बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम बात करेंगे कार्पल टनल सिंड्रोम। ये अगरचे इतना ख़तरनाक नहीं है, अलबत्ता तकलीफदा ज़रूर है। दोस्तों साथियों, ये कार्पल टनल सिंड्रोम किन लोगों को और किस वजह से होता है और हमारे होम्योपैथिक अद्वियात में कौन से अद्वियात कारगर साबित होते हैं, ये सब आप लोगों को मैं आज बताऊंगा। तो मैं डॉक्टर अरबाब, आपका मेरे चैनल अरबाब हेल्थ क्लिनिक में खुशामदीद। शुरू करने से पहले आप तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि मैं हमेशा आप लोगों के लिए अच्छे नॉलेजेबल वीडियोस बनाता रहूँगा, तो मेरे साथ रहिएगा। दोस्तों साथियों, कार्पल टनल सिंड्रोम एक आम हालत है जो हाथ और कलाई में दर्द, बेहिस्सी, झंझनाहट और कमजोरी के बायस बनती है। ये उस वक्त होता है जब एक आसाब, जिसे हम मेडियन नर्व कहते हैं, पर कलाई के अंदर यानी यहाँ पर दबाव बढ़ाता है। ये आसाब अंगूठे, शहादत की अंगुलियां दोनों हाथों के, ये राइट हो या लेफ्ट हो, दरमियानी अंगुलियां और अंगूठी के अंगुली के निस्फ, ये हिस्सा जो एहसास फराहम करता है, और छोटी जो अंगुली है, पंखी जिसे कहते हैं, आमतौर पर मुतासर नहीं होती। कार्पल टनल सिंड्रोम कलाई में एक तंग नाली है, यानी कार्पल जो टनल है वो कलाई के अंदर एक नाली है जिसे हम ट्यूब भी कहते हैं, ट्यूब भी है। कलाई की यह सर दरमियानी आसाब और कंडरा यानी ठंडन को पूरा हाथ और बाजू को जोड़ने में मदद देता है। साथियों, कार्पल टनल एक ऑस्टियोफाइब्रस नाली है जो वालर कलाई में वाक़ होती है। कार्पल के जो हड्डियां हैं, इसके हड्डियों के अलावा टनल के अंदर 9 टेंडन्स होते हैं, जिसे फ्लेक्सर पोलेसिस लॉन्गेस कहते हैं, 4 फ्लेक्सर डिजिटोरियम सुपरफ्लेशस और 4 फ्लेक्सर डिजिटोरम परफंडिस होते हैं। साथियों, ये जो कार्पल टनल सिंड्रोम है, इनका खतरा किन किन लोगों को? उन लोगों को होता है जो ऐसे सरगर्मियां में शामिल हैं, ऐसे सरगर्मियों में हैं, उनके काम है ज्यादा, जो अंगुलियों से ज्यादा काम लेते हैं, यानी अंगुलियां बार बार इस्तेमाल होते हैं। बार बार हाथों से पकड़ने वाली जो हरकतें हैं, जैसे कि खेल के मैदान में वॉलीबॉल हुआ, क्रिकेट हुआ। इसके अलावा ड्राइवर जो होते हैं, जो स्टीयरिंग को बार बार घुमाते हैं, वो इस मर्ज में मुब्तला होते हैं। कुछ केसों में धोबी जो ज्यादा धुलाई का काम करते हैं, और घरेलू जो ख़वातीन होते हैं जो काम काज ज्यादा करते हैं, मैकेनिक हजरात होते हैं, और वो लोग जो जोड़ों हड्डियों की बीमारी में मुब्तला हैं पहले ही से, जैसा गठिया का दर्द है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, या हार्मोन या मेटाबॉलिक की तब्दीलियां हैं, या हमल या थायराइड का अदम तवाज़ुन है, रोमेटॉइड गॉवट है, या ज़ियाबतीस और शराबनोशी में ज़्यादा मुलव्वस है। कार्पल टनल में जो ट्यूमर है वो इस मर्ज में मुब्तला कर देता है। एम्प्लॉयड ज़खायर यानी गैर मामूली प्रोटीन्स जो जिसमें परवान चढ़ते हैं। इसके अलावा वरासत और एक फैक्टर जो होते हैं, उसमें जो है ये बीमारी सरायत कर जाते हैं। अलबत्ता इन सब से बढ़कर जो मसला है वो है जिसमें विटामिन की कमी, B1, B6, B9, B12 और फोलिक एसिड, ये जब जिस्म में इनकी मकदार कम होती है, वो कार्पल टनल सिंड्रोम के मर्ज में मुब्तला होता है। दोस्तों अजीज़ों, ये कार्पल टनल सिंड्रोम के मैंने आपको वजूहात बताई और किन किन लोगों को होता है वो बता दिया आपको। अब देखते हैं कि अलामात क्या हैं। अलामात बिल्कुल ज़ाहिर हैं, महसूस होते हैं। अंगुलियों में पकड़ की ताकत नहीं होती है, और इसके अलावा बाजू और हाथ अंगुलियां बेस हो जाती हैं, और बाज़ औक़ात झंझनाहट,
کا احساس ہوتا ہے اور کچھ کیسوں میں یہ درد کا احساس بھی ہوتا ہے۔ انگلیوں میں ایک بجلی سی جیسے درد شروع ہو جاتا ہے اور یہ درد یہ کارپل ٹنل سے انگلیوں سے لے کر ٹریول کرتے سفر کرتے بازو کی طرف یہاں تک آ جاتا ہے۔ اور کچھ کیسوں میں رات کو جو انسان سو جاتے ہیں اور جس کروٹ پہ سوتے ہیں آپ کا کلائی اگر دب جائے تو اس میں ایک بے حسی سی ہو جاتی ہے، یہ احساس زیادہ بڑھ جاتا ہے، سوئیاں چبھنے جیسی احساسات ہوتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پکڑنے میں دشواری ہوتی ہے اور ایسا دشواری ہوتی ہے کہ ایک آدمی اپنے یہ قمیص کے بٹن بھی صحیح معنوں میں بند نہیں کر سکتا۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہومیوپیتھی میں اس کے علاج کون کون سی ادویات سے ہوتی ہے۔ ہر ڈاکٹر اپنے طور طریقے سے علاج کرتے ہیں، لیکن میرے پاس جو میرے کلینک میں جو آتے ہیں میں ان سے جو دوائیں دیتا ہوں ان میں ایک ڈائلوشن ہے اور ایک کمبینیشن ہے۔ اس میں ایسے مریضوں کو سب سے پہلے جو دیتا ہوں دوائی وہ ہے آرنیکا 200۔ آرنیکا 200 کی 2 قطرے صبح زبان پر ٹپکانے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد میں جو دوسری دوائی ہے وہ ہے اوینا سٹیوا کیو۔ اوینا سٹیوا کیو کے 15 قطرے دن میں 3 مرتبہ ایکیوٹ حالت میں اور کرونک حالت میں، اور ایکیوٹ حالت میں 20 قطرے دن میں 4 مرتبہ دینی پڑتی ہے۔ یہ ایک اعصابی نظام پر اچھا اثر کرتا ہے، اعصابی تھکاوٹ کو دور کرتا ہے، کمزوری کے لیے بہترین ٹونک ہے۔ بوڑھوں کے اعصاب جس میں جھٹکے ہوتا ہے، کیوریا ہے، فالج ہے، مرگی ہے، اس کے علاوہ یہ سب سے بہترین جراثیم کش دوا ہے۔ اضطراب کی حالت میں، افسردگی کی حالت میں، غم و فکر کی حالت میں اور ہارمونز کو یہ ریگولیٹ کرتا ہے اور یہ جوڑوں کو مضبوط کرتا ہے۔ یہ اوینا سٹیوا ٹاپ کی دوائی ہے جو میں کارپل ٹنل سنڈروم کے مریضوں میں استعمال کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ میں نے ایک کمبینیشن بنائی ہے جس کا نام میں نے رکھا ہے، 2 نام میں نے دے رکھے ہیں اس کو، ایک CNC کا نام دیا ہے اور اس کے نیچے میں نے لکھا ہے FNC۔ اس کمبینیشن میں میں نے 4 ادویات شامل کی ہیں۔ سب سے پہلا ہے کاسٹیکم 30، نمبر 2 ہے کوکولس 30، نمبر 3 ہے کونیم 30 اور نمبر 4 ہے سکیل 30۔ اب دوستو اس کو بناتے کس طرح ہیں؟ جب آپ کے کوئی جاننے والا، کوئی رشتہ دار یا کوئی خدا نخواستہ آپ خود اس مرض میں مبتلا ہیں تو اچھے سے میڈیکل سٹور سے، میرا مقصد یہ ہے کہ ہومیوپیتھک میڈیکل سٹور سے آپ یہ ادویات لے لیں، آرنیکا لے لیں، اوینا سٹیوا کیو لے لیں اور یہ 4 ڈائلوشن جو ہیں کاسٹیکم، کوکولس اور کونیم اور سکیل یہ خرید لیں۔ ساتھ میں ایک خالی فائل لے لیں جس میں 100 ml کا ہو، ساتھ میں نوزل بھی لگی ہوئی ہو۔ آپ گھر پہ آ کے یہ کمبینیشن کے ادویات چاروں کو کھول کے اس شیشے میں ڈال دیں اور پھر اس کو اچھی طرح ملائیں تاکہ یہ جو ہے حل ہو جائے۔ دوستو عزیزو، یہ جب آپ نے بنا دیا یہ CNC کو، یہ کرونک صورت میں 3 قطرے دن میں 3 مرتبہ ان کو پلا دیں اور ایکیوٹ حالت میں 3 قطرے 4 ٹائم خواہ آپ وہ زبان پہ ٹپکا دیں یا 1 چمچ پانی لے کے اس پانی چمچ میں آپ 3 قطرے ڈال کے پلا دیں۔ یہ تھے یہ کارپل ٹنل سنڈروم کے ادویات۔ لیکن میرے دوستوں، میرے عزیزوں، آپ ایسا کیجیے گا جب آپ میں سے کوئی خدا نخواستہ اس مرض میں مبتلا ہو تو آپ اپنے قریبی ہومیوپیتھ فزیشین سے ملاقات کیجیے گا، وہ آپ کو بہتر طریقے سے گائیڈ کر سکتا ہے، آپ کے مرض کو بہتر سمجھ سکتا ہے، کیونکہ ہمارے ہومیوپیتھی ادویات جو ہوتے ہیں وہ ہیں انڈیویجول طور پہ استعمال ہوتی ہیں، وہ انڈیویجولیٹی پر وہ منحصر ہوتے ہیں۔ آپ کی کیس کو دیکھ کر سمجھ کر آپ کے لیے دوائیں استعمال کرتے ہیں۔ یہ جو میں نے بتائے تھے یہ عام حالت میں ہم کارپل ٹنل سنڈروم میں استعمال کرتے ہیں۔ اپنا خیال کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔